अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई विद मेहर अब्बासी। 7 फरवरी को अल्ताफ हुसैन ने 15 दिनों में सियासी ज़लज़ले की पेशन गोई फरमाई थी और कराची के अवाम से राशन, पानी और अद्वियात ज़ख़ीरा करने की अपील भी की थी। नाज़रीन, आज ठीक 15 दिन बाद MQM के दरीना कारकुन और कराची के साबिक मेयर मुस्तफ़ा कमाल ने तहलका खेज प्रेस कॉन्फ्रेंस करके न सिर्फ MQM बल्कि मुल्की सियासत पर ज़लज़ला तारी कर दिया है। ये वो मुस्तफ़ा कमाल हैं कि जिनके मुत्तहिदा से वाबस्तगी 90 पर टेलीफोन ऑपरेटर से शुरू होकर कराची की मेयरशिप तक दराज है। ये MQM का वाहिद चेहरा थे कि जिनका दामन सियासी इल्ज़ामात से दागदार नहीं, बेपनाह मकबूलियत से कायदाना तस्वीर मस्ख होने लगी तो ठोक देने की बजाय गुमनाम हो जाने का हुक्म सेनेटरशिप से इस्तीफे की सूरत सामने आया। पिछले 2.5 बरसों से दुबई में मुकीम मगर किसी किस्म की सियासी राब्ताकारी की जुर्रत नहीं की और आज एक ऐसे वक्त में पाकिस्तान आमद हुई कि जब मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अंदरूनी और बैरूनी तौर पर शदीद तरीन इस्तराब में मुब्तला है। एक तरफ अल्ताफ हुसैन व्हील चेयर पर बैठकर पार्टी मामलात चलाने की तगदो में नजर आ रहे हैं तो दूसरी जानिब ऑपरेशन के सुकड़ते दायरे फौज से माफी मांगने पर मजबूर कर रहे हैं। तंजीमी एतबार से मुतहर्रिक तरीन ये पार्टी जिसे कभी इस्टेब्लिशमेंट की जमात तसव्वुर किया जाता था, आज बज़ाहिर इस्टेब्लिशमेंट की आंख का कांटा बन चुकी है। जराइम की पुष्पनाई, भत्ताखोरी, अगवाए बराए तावान और गैर कानूनी रकूम बनाने के इल्ज़ामात और भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ से ताल्लुकात के इंकशाफात के बाद आम तासुर यही था कि अब मुत्तहिदा सियासी तौर पर फारिग हो जाएगी, मगर NA 246 के इलेक्शन और फिर बल्दियाती इंतखाबात ने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को सिंध की सियासी हकीकत साबित कर दिया और मुत्तहिदा की सियासी तदफीन का तासुर जमीन बोस हो गया। ये हकीकत है कि MQM को दीवार से लगाने और सियासी तौर पर कमजोर करने का ये पहला हरबा हरगिज नहीं है। इससे पहले इसी मुत्तहिदा से MQM हकीकी बरामद हुई, उस वक्त भी अल्ताफ हुसैन पर इसी नौ की उंगलियां दराज की जा रही थी। पेटों को सिर्फ अपने मजबूत मकासद के लिए इस्तेमाल किया है तो फिर इसमें आवाम की मुखालफत जाहिर नजर आएगी। अफाक अहमद के इन इल्ज़ामात और सरधड़ की बाजी के बावजूद अल्ताफ हुसैन को सियासी मात ना दी जा सकी। अफाक अहमद के दस्तोबाजू आमिर खान दोबारा साजबाज से MQM के गले लग गए। 18 मार्च 2015 को सौलत मिर्जा ने समुंदर में पहला कंकर फेंक कर अल्ताफ हुसैन और मुत्तहिदा को इम्तिहान में डाल दिया कि जो भी पार्टी के अंदर मशहूर हो रहा होता है और उनको आवाम में पजीराई मिल रही होती है तो ये उनको किसी ना किसी तरीके से तहरीक से या पार्टी से हटा देते हैं। जब हम लोगों की जरूरत पूरी हो गई तो हम लोगों को टिश्यू की तरह दाया कर दिया गया। डेथ सेल से सौलत मिर्जा के ये इंकशाफात और फिर राव अनवर के इंकशाफात और अब मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी की अचानक वापसी, धुआंधार प्रेस कॉन्फ्रेंस और तहलका खेज इंकशाफात के बाद क्या यह कहना दुरुस्त होगा कि MQM को सियासी बसात से पिछाड़ने के लिए एक अहम तरीन मोहरा खिसकाया जा चुका है। मुस्तफ़ा कमाल के हमरा वो अनीस कायम खानी भी हैं कि जिनके हाथ में राब्ता कमेटी की बाग दौड़ भी थी और उनका मुत्तहिदा के खिलाफ कराची के 7 सेक्टरों और सिंध के 6 शहरों में नेटवर्क फाल था और बल्दिया फैक्ट्री केस में भी इनका नाम सामने आ रहा है। मगर दिलचस्प हकीकत शायद ये कि वो मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो पिछले हफ्ते तक मुल्क को हर किस्म के नासूर से पाक करने के लिए फौज के शाना बशाना खड़ी थी, आज फिर किसी साजिश का पता दे रही है और मुस्तफ़ा कमाल की एंट्री को मोहरा नाचीज़ से ताबीर किया जा रहा है। फारूक सत्तार साहब का ये दावा बजा कि इल्ज़ामात वही घिसे पिटे, कुछ नया नहीं, लेकिन शायद मुत्तहिदा ये भूल रही है कि इस बार मैसेज नहीं बल्कि मैसेंजर से फ़र्क पड़ रहा है। सब्ज़ हिलाली परचम के साए तले तश्कील करदा इस पार्टी की पुष्पनाही किसके हाथ में है? क्या ये मुस्तफ़ा कमाल और अनीस कायम खानी की ज़ाती इख्तरा है या फिर एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट की नई चाल देखने में आ रही है? वक्त पैगाम या पैगाम रसा, ज़रूरी क्या है? अभी एक छोटा सा वक्फा, वक्फे के बाद फिर हाजिर होते हैं, जानने की कोशिश करेंगे। स्टे विद अस ऑन न्यूज़ आए। वापस आने का शुक्रिया, वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़ आए। सो मुस्तफ़ा कमाल साहब की भी सुन ली, MQM का जवाब शिकवा भी सुन लिया। अब ये कोशिश करेंगे तज्जिया करने की कि ये हो क्या रहा है, करवा कौन रहा है और आगे होने क्या जा रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब, दफाई तज्जियाकार हैं और 2 सीनियर सहाफ़ी जो पिछले 2 डेकेड से कवर भी करते रहे हैं कराची की पॉलिटिक्स को, बिलखसूस MQM की सियासत को भी। इनके खिलाफ बॉयकॉट्स भी हुए हैं, थ्रेट्स भी हुए हैं, ताल्लुकात बहाल भी हुए हैं, लव हेट रिलेशनशिप कह लीजिए, जो भी कह लीजिए, मगर एक इंसाइट रही है सियासत की। हमारे साथ सैयद तलत हुसैन साहब मौजूद हैं और काशिफ अब्बासी साहब, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अगर आप इजाज़त दें तो तलत साहब से आगाज़ करूँगी। तलत साहब, फरमाइएगा कि ये वक्त पैगाम या पैगाम रसा किस चीज़ पे फोकस होना चाहिए अभी? देखें, दोनों चीज़ों पर फोकस होना चाहिए। ज़ाहिर है जो आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है
اس سے آپ کو ایم کیو ایم کے اندرونی حالات کا ایک عمومی سا جائزہ ملتا ہے۔ جو مصطفیٰ کمال اور قائم خانی صاحب کی جوڑی ہے، انہوں نے جو باتیں کی ہیں ان کے اندر ہو سکتا ہے سننے والوں کو نیاپن نظر نہیں آتا ہو، اور ہم جیسے جو چند کہنے والے ہیں ان کو بھی نیاپن نظر نہیں آتا، لیکن یہ پہلی مرتبہ ہے کہ مربوط انداز میں ایک نیریٹو جو ہے، ایک بیانیہ جو ہے ایم کیو ایم کے اندر سے آیا ہے۔ اور اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ اس طویل دورانیے کی پریس کانفرنس کے اندر جو سب سے اہم بات کیا لگی، تو شاید ترجیحات کا تعین کرنا مشکل ہو، لیکن میں اس میٹنگ کے اوپر فوکس کروں گا جس کا مصطفیٰ کمال نے ذکر کیا، جس کے اندر بتایا گیا کہ لندن میں اسکاٹ لینڈ یارڈ کے پاس کس قسم کے شواہد موجود ہیں ایم کیو ایم کی انوالومنٹ کے، اس کی فنڈنگ کے، اور جو وہاں پر منی لانڈرنگ ہوئی اس کے حوالے سے، اور جو قتل ہوا عمران فاروق کا اس حوالے سے، کیونکہ تمام کی تمام پریس کانفرنس کی جو بنیاد ہے وہ اس میٹنگ کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ اور پھر ظاہر ہے رحمان ملک صاحب کا ساتھ مل جانا اور ایم کیو ایم کی پریس ریلیزز کو تحریر کرنا اپنے ہاتھ سے، یہ ایک کروشل چیز ہے جس کے اوپر فوکس ہونا چاہیے۔ ظاہر ہے اتنی بڑی پریس کانفرنس از خود نہیں ہو جاتی، میرے خیال میں کم از کم حالات و واقعات نے ہمیں، سیاست نے ویسے تو کچھ نہ سکھایا ہو، لیکن سیاست کی سمجھ بوجھ اتنی تو کر دی ہے کہ ایسی پریس کانفرنس از خود نہیں ہو جاتی۔ اتنی جلدی آ کر آپ 100-150 میڈیا پرسنز کے ساتھ انگیج نہیں کرتے، اتنے تسلسل، فصاحت و بلاغت کے ساتھ اتنا بڑا مقدمہ بلڈ نہیں کرتے، اور کراچی کے اندر آپ نہیں کر سکتے یہ سب کچھ اگر آپ کے پاس اسٹیبلشمنٹ کی یا وفاقی حکومت کی بیک اپ یا سپورٹ موجود نہیں ہو۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ یہ بیانیہ بھی آ گیا، سپورٹ بھی موجود ہے، تو آنے والے دنوں میں کیا ہوگا، آئی تھنک یہ ہم ڈیبیٹ کر سکتے ہیں پروگرام میں۔ اچھا، سو کاشف جس نے کہا کہ یہ اتنا کچھ کرنا، ساتھ مل کے بیٹھنا، دا ٹائمنگ آف اٹ، گارنٹیز کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا، کسی کی بیکنگ جو ہے وہ ضرور ہوتی ہے۔ کیا لگتا ہے ہیسٹ کیوں تھی اتنی، اور اعلان کرنا ایک گمنام موومنٹ کا، یعنی کہ محسوس ہوتا ہے کہ اس موومنٹ کے اوپر فوکس نہیں ہے، پیغام اور ٹائمنگ پہ فوکس ہے؟ کس نے کیا یہ تو ابھی بڑا مشکل ہے کہنا کہ کون پیچھے ہے، لیکن یہ بات درست ہے کہ متحدہ کے اندر سے اتنے قد کاٹ کے لوگ باہر نکل کے اتنی کھل کے پریس کانفرنس کریں، اس سے پہلے شاید آفاق احمد اور عامر خان نے کیا تھا، وہ پرانی بات ہے، جس وقت دبا دینا بھی آسان تھا، مار دینا بھی آسان تھا، کراچی کے اپنی پالیٹکس کے ڈائنامکس ہے۔ ماضی قریب میں میرا خیال ہے کہ کسی نے یہ جرت نہیں کی کہ متحدہ سے علیحدہ ہو کر ان کے خلاف کھل کے بات کر سکے۔ یہ سارا کچھ اس جگہ پہ آ کے کرنا، اس کا مقصد صرف یہ نہیں کہ کوئی پیچھے بھی ہے، اس کا میرا خیال ہے دوسرا اینگل یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ اس وقت متحدہ کی اپنی کیپیسٹی کیا رہ گئی کراچی میں۔ متحدہ کے پاس وہ کیپیسٹی اب نہیں رہی جو شاید ان کے پاس 5، 7، 8، 10، 15 سال پہلے ہوا کرتی تھی۔ پہلے آپ متحدہ کے سے علیحدہ ہو کے شاید بچ بھی نہیں سکتے تھے۔ یہ انہوں نے آج کہا بھی کہ ہمارے بہت سے دوست مار دیے گئے، یہ ہم اکثر سنتے تھے، ظاہر ثابت کرنا ہمارے لیے مشکل ہے، لیکن یہ ٹرینڈ تھا۔ اب یہ بات کر کے آپ اپنی پالیٹکس متحدہ کے خلاف کھڑی کر سکتے ہیں۔ دس از دا نیو ریالٹی آف کراچی، ایٹ لیسٹ فار دا ٹائم بینگ۔ میں یہ نہیں کہتا کہ یہ لانگ ٹرم ریالٹی ہے، کتنا چلے گی۔ سو ایک تو یہ بڑا اہم یہ بات تھی کہ کراچی کے اندر متحدہ کے خلاف متحدہ کے اپنے ہیوی ویٹس بیٹھ کے پریس کانفرنس کر رہے ہیں، یہ کوئی منوز نہیں ہے، یہ یاد رکھے گا۔ انیس قائم خانی وہ آدمی ہے جو میں نے کئی دفعہ ہیڈ ٹو سٹ آن دی ادر سائڈ آف متحدہ اور رابطہ کمیٹی، اور یہ وہ آدمی تھے جو سب سے زیادہ جو دا مین ان چارج، اور مصطفیٰ کمال صاحب کو ہم جانتے ہیں۔ دوسرا میرا خیال ہے متحدہ کے اوپر اپنے اوپر بھی بہت سے مشکلات یہ بھی ہیں کہ لوگ اندر سے بھی تنگ ہیں۔ میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، ہم سے بہت سے لوگوں نے دبے لفظوں میں شکایات بھی کی ہیں الطاف حسین صاحب کے بارے میں، the way he is conducting it، جو شاید اس سے زیادہ مختلف نہیں جو آج مصطفیٰ کمال صاحب نے کہا کہ وہ کر دیتے ہیں تقریر، پھر ہمیں بھگتنا پڑتا ہے، ہم جواب دیتے ہیں، دیکھو جی وہ کتنا غلط ہوا، وہ کتنا غلط ہوا۔ سو ان اے لارجر کانٹیکسٹ میرا خیال ہے آسان وقت مل گیا، لیکن اس سے ہوگا کیا، مجھے تو یہ جاتی کی نظر نہیں آتی۔ اگر میں آج مصطفیٰ کمال بن کے سوچوں، مجھے تو یہ سمجھ نہیں آ رہی میں کل صبح اٹھ کے کروں گا کیا، میں کس سے رابطہ کروں گا۔ ہاں انلیس اس میں بھی ایک لارجر ڈیزائن ہو کہ پہلے سے لوگ تیار کیے گئے ہوں کہ جو خود آ کے مجھے جوائن کرنا شروع کر دیں کل، جس میں ایم پی ایس شامل ہوں، ایم این اے شامل ہوں، کچھ اور 2، 4، 5 لوگ آ کے، اگر ایسا نہ ہو، آئی ڈونٹ تھنک کراچی جیسے شہر میں ان کے پاس منوورنگ کیپیبلٹی اتنی ہوگی ان دونوں کے پاس۔ آج ابھی میں آتے ہوئے دیکھ رہا تھا ٹی وی پر خبر چل رہی تھی کہ ان کے گھر کے باہر بارڈ وائر لگا دی گئی ہے، پولیس کی بھاری نفری تعینات کر دی، ان کو تو اپنی جانوں کے لالے پڑے ہوں گے کراچی میں بیٹھ کے۔ سو دیر از ٹو مچ ناؤ دیٹ اسٹل نیڈس ٹو
to be done by these guys, और देखना भी पड़ेगा कि जाता किधर है मामला। सो जनरल साहब, दिलचस्प बात ये थी कि जवाब शिकवा जो आया उसमें डायरेक्टली मुखातिब MQM मुस्तफ़ा कमाल से नहीं हुई, डायरेक्टली इस्टेब्लिशमेंट से मुखातिब हुई और सवाल किया कि ये चालें और ये गेम आप कब तक खेलेंगे, कब समझेंगे कि आपको अल्ताफ़ हुसैन से ही बात करनी पड़ेगी अगर मसले का हल चाहिए। हमारे लोगों को अंदर से तोड़ के, उनको फ्रस्ट्रेट करके, उनको अनॉय करके, उनकी डिप्रेशन और डेस्परेशन के ऊपर प्ले अप करके कुछ हासिल नहीं होना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, इसको मैं समझता हूँ कि हुकूमत वक्त को इस नुक्ता निगाह से देखना चाहिए। ये बेशक इस्टेब्लिशमेंट को एड्रेस करें या जिसको भी, हालांकि इस्टेब्लिशमेंट ख़ुद इनकी एक वक्त में बड़ी साथी रही है। जनरल मुशर्रफ के दौर में आपको याद होगा कि इनको जितनी खुली छुट्टी मिली वो पहले कभी नहीं मिली, और जनरल मुशर्रफ के दौर में ही आपको अगर याद हो तो जो आफाक के साथ हुआ वो किसी और के साथ नहीं हुआ। अगर आफाक को वो रगड़ा न चढ़ता और इतने साल जेल में न बग़ैर किसी वजह के डाल दिया जाता तो शायद टूट फूट उस वक़्त ही शुरू हो जाती MQM की, जब आफाक पूरी तरह मैदान में उतरा हुआ था। आज ये कहते हैं कि वो जो मरकज़ से हटे वो बेनाम हो गए। बेनाम हुए नहीं, बेनाम किए गए, और उनके बेनाम होने से इनको दवाम नहीं मिला। मैं समझता हूँ इनकी बदनामी हुई। कत्ल व गारत में इनको ये इनकरेजमेंट मिली कि ये काम भी किए जा सकते हैं। अब बात मैं ये कर रहा था कि इस मामले का जो रुख है आगे वो कैसे होना चाहिए ताकि ये पता लग जाए कि इसमें इस्टेब्लिशमेंट मुलव्वस है, क्या है। ये है मुल्क की सलामती का मामला, जहां आप बात करते हैं कि रॉ से इनके ताल्लुकात थे, और ये मुझे 1992 से पता था। 92 में जो पहला ऑपरेशन हुआ, मेरे ट्रुप्स थे वहाँ पे, मैं GOC था उस वक्त कोयटा में, और मेरे ट्रुप्स वहाँ गए हुए थे, मैं जाके ब्रीफिंग्स लेता था। लेकिन उस वक्त ये डिसोन करते थे, ये कह देते थे कि जी ये लोग हमारे नहीं। जो जिनका मानते थे वो कहते थे जिनको जूते मार के तो आपने मनवा लिया है। वो अदालत में जाके कहते थे कि जी हमसे तो उधर लिखवा लिया इन्होंने, लेकिन हमने तो ये किया ही नहीं। तो ये हरबे तो रहे हैं हमेशा से। लेकिन आज जो जिसका तलत हुसैन ने भी जिक्र किया, वो जो कॉन्फ्रेंस जिसकी बात करते हैं, उस कॉन्फ्रेंस में पहले तो इसको मुस्तफ़ा कमाल को तफ्तीश के लिए इसको शामिल करना चाहिए, और फिर ये नाम बताए सारे के कॉन्फ्रेंस में कौन कौन थे, रहमान मलिक के अलावा वो भी था। इन सब की इंटेरोगेशन अगर हो तो ये सारे गवाह होंगे, या आपको अगले 1 घंटे के अंदर ये सारे बता देंगे कि वहाँ क्या बात है। आप मुस्तफ़ा कमाल की सारी बातों से इत्तफाक करते हैं? मैं आपको बता रहा हूँ कि मुझे 1992 से पता थी बहुत सारी इनमें से चीजें, उसमें नई बात उसने कोई नहीं कही। तो सर मुझे सिर्फ पहली दफा ये हुआ है कि यू आर लिसनिंग फ्रॉम द हॉर्सेस माउथ। एक इनसाइडर बात कर रहा है, उसी तरह जिस तरह जुल्फकार मिर्जा बात करता है। देखिए, जुल्फकार मिर्जा की भी पिछली एक कॉन्फ्रेंस, आपसे सवाल है, जिस तरह अगर एक सिक्योरिटी स्टेट माना जाता है ना, ये उधर सिक्योरिटी दाव पे लगा दी जाए, आपने कहा मुल्क की सलामती, अगर आपको ये मालूम है तो इंटेलिजेंस भी होगी, हमारे इदारों को भी पता होगा। मुस्तफ़ा कमाल ही कहते हैं 20 साल से रॉ और MQM का लिंक सब जानते हैं सर, तो क्या हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी से, बिलखसूस मुशर्रफ से, इदारों से ये पूछगछ होगी कभी? देखिए, मैं एक चीज जो आपको मैंने वाज़ेह कही, इसके बारे में ना कुछ करना। देखें, उस वक्त मुशर्रफ 1992 में चीफ नहीं थे, लेकिन उस वक्त जितने पकड़े हमने रॉ के जो ट्रेंड लोग थे, उनका यही हुआ कि किसी को इन्होंने डिसोन कर दिया या बाकी अदालतों में गए, और उस वक्त उनको वहाँ पे ये छुट्टी दी गई कि जी वो उन्होंने कहा कि हमने तो वहाँ पे मारा, इन्होंने मारा था, तभी ये बयान लिए गए, तो वो लोग छूट जाते रहे। यहाँ मसला ये है कि तमाम लोगों ने अपनी मसलतों के तहत MQM को हुकूमत में साथ रखा। आपको याद होगा कि 1992 का ऑपरेशन, 1994 वाला, सर फौज ने भी ऐसा ही किया ना? मैं आता हूँ उस पर भी। दोनों ऑपरेशन जो हैं ये अब्रप्टली ख़त्म किए गए। और जनरल मुशर्रफ का जब आप जिक्र करते हैं तो मैं तो ये कह रहा हूँ, मैंने तो खुद आपके पूछे बगैर मैंने ये बताया है कि उसके दौर में अगर आफाक को ये ज़बरदस्ती अंदर बंद ना किया जाता तो ये बहुत सारे जिन उस वक्त बाहर आ जाते। ये सारा किस्सा जो है ये हर हुकूमत ने अपने वक्त में ख़राब किया है। और फिर आप जुल्फकार मिर्जा का मैं इसलिए जिक्र करने लगूँ कि उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो है लास्ट, अगर आपको याद हो, उसने ये कहा कि जी जरदारी साहब जो हैं इनका भी रॉ से ताल्लुक़ है। तो एंकर ने उससे सवाल किया कि ये आप कैसे कह सकते हैं, आपको किसने बताया? उसने कहा जी बताया नहीं, ये रॉ के एक एजेंट थे जिनके ज़रिए ये कम्युनिकेशन हुई और मेरी मौजूदगी में ये मीटिंग हुई, जहां जरदारी साहब को इस चीज़ के ऊपर राज़ी किया गया रॉ के एजेंट के कहने पे कि जी MQM को शामिल करें आप कैबिनेट में। और वो शख्स उस वक्त मुझे नहीं पता था कि रॉ का एजेंट है, बाद में मुझे पता चला कि ये रॉ का आदमी है, और फिर मुझे जरदारी साहब के लिंक का पता चला। एक मुल्क का सदर रह चुका है वो भी, उसके ऊपर भी ये घिनौना इल्ज़ाम लग गया। अब इसकी तहकीकात अदारे करें, उनको भी करना चाहिए, हुकूमत को पकड़ना चाहिए, ये सलामती का मामला है। जुल्फकार मिर्ज़ा को तफ्तीश में शामिल करें,
اس کو تفتیش میں شامل کریں کمال کو، تاکہ یہ لوگوں کے نام بتائیں، بات سامنے آئے. ہو سکتا ہے کہ یہ خود بھی ملوث رہے ہیں اس زمانے میں، یہ اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں، لیکن باقی لوگوں کو بھی تو پکڑا جائے. یہ طلعت صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ وزیر داخلہ کو اگر یہ نالج تھی تو تب کی کیبنٹ کو دی گئی کہ نہیں، تب کے وزیر اعظم کو بتایا گیا کہ نہیں؟ دو اہم ایم کیو ایم کے وزراء کابینہ کا حصہ تھے. دا پولیٹیکل سائیڈ آف افیئر سر. مگر 20 سالوں سے کیا اسٹیبلشمنٹ کو یہ نالج تھی اور اس کے اوپر کچھ نہ کیا گیا؟ اپنے مفاد پہ فوج نے بھی اپنا کردار ادا کیا اور ایم کیو ایم کو استعمال کیا گیا. اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ایک وقفے کے بعد اسٹے ود اس آن نیوز آئے. واپس آنے کا شکریہ. ویلکم ونس اگین ٹو نیوز آئے. 92 میں افاق اور عامر اور 2016 میں قائم خانی اور مصطفیٰ کمال. فرق کیا ہے؟ آنکھیں نم، زبان خشک، فرق کیا پڑے گا؟ لیکن طلعت صاحب اس سے پہلے مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ فاروق ستار صاحب کا اور ندیم نصرت کا کہنا کب تک یہ کھیل چلے گا؟ اسٹیبلشمنٹ سے براہ راست پوچھنا، ڈو یو تھنک از جسٹیفائڈ؟ دیکھیں وہ اسی اسٹیبلشمنٹ سے پوچھ رہے ہیں جس اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے وہ یہاں پر موجود ہیں. ہم یہ نہیں کہتے کہ متحدہ قومی موومنٹ کے ساتھ سیاسی طور پر سپورٹ نہیں ہے. انفیکٹ متحدہ قومی موومنٹ کا جو پروجیکٹ جنرل ضیاء الحق کے دنوں سے شروع ہوا، اسٹیبلشمنٹ کے گلے اسی وجہ سے پڑ گیا کہ وہ بہت زیادہ حقیقت میں کامیاب ہو گیا سیاسی طور پر. پروجیکٹ کیا تھا ہم سب کو اس کا علم ہے جس نے تاریخ پڑھی ہے. پہلے پیپلز پارٹی کو نیوٹرلائز کرنا تھا، اس کے بعد جو ریلیجس رائٹ ونگ تھا جماعت اسلامی، اس میں سے بندے نکال کر ایم کیو ایم کے ساتھ لے کے جانے تھے. لیکن ہر پروجیکٹ جو ہے اس کے بنانے والے کے ہاتھ سے عموماً نکل جاتا ہے، اور پاکستان میں تو اس کی تاریخ بڑی طویل ہے. تو ایم کیو ایم کا پروجیکٹ بھی سیاسی طور پر بہت کامیاب ہو گیا. پھر الطاف حسین صاحب ایک ایسے معاملے میں کنورٹ ہو گئے کہ جس کے اوپر اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ جو تھے وہ جمے تو ہوئے تھے لیکن وہ ہاتھ ہٹا نہیں سکتے تھے. اور اب جب وہ سوال اسٹیبلشمنٹ سے پوچھتے ہیں تو یقیناً ان کو جوابات موجود ہیں. اسٹیبلشمنٹ ایک پروجیکٹ شروع کرتی ہے، اس پروجیکٹ کو ختم کرنے کے لیے ایک اور پروجیکٹ کا آغاز کر دیتی ہے. تو میرا تو خیال ہے کہ آج الطاف حسین کے پروجیکٹ کا آفیشیل میرے خیال میں اختتام تھا اور آفیشیل اناگوریشن تھا کمال صاحب کے پروجیکٹ کا. لیکن اس سے مراد یہ نہیں ہے کہ صرف یہ ایک گڈی اور گڈے کا کھیل ہے جس کو پیچھے سے کوئی نادیدہ ہاتھ جو ہیں وہ چلا رہے ہیں. اس کے اندر بڑے گمبھیر سیاسی معاملات اس وقت انوالو ہو چکے ہیں. ایک ایکسٹرنل ڈائمنشن اس کے اندر انوالو ہو چکی ہے. جو سوال آپ نے وقفے سے پہلے اٹھایا میرے خیال میں وہ کی سوال ہے جس کے گرد ہمیں قومی بحث کو مرکوز کرنا ہے، جس پر ہمیں قومی بحث کو مرکوز کرنا ہے. وہ یہ ہے کہ اگر را جو ہے وہ فنڈ کر رہی تھی ایم کیو ایم کو اتنے عرصے تھے، تو مشرف صاحب بھی ایم کیو ایم کو فنڈ کر رہے تھے، تو اس کا مطلب ہے کہ را اور مشرف صاحب مل کر ایم کیو ایم کو فنڈ کر رہے تھے. جنرل پرویز مشرف نے بہت سارے صحافیوں کے درمیان بیٹھ کر ایک انٹرویو کے دوران ہمیں بتایا کہ ان کو بڑا فخر ہے یہ کہتے ہوئے کہ انہوں نے پاکستان کو بچایا ہوا ہے کیونکہ ایم کیو ایم ان کے ساتھ ہے. جب 12 مئی کا واقعہ ہوا تو اس کے بعد ہم نے ان کا انٹرویو کیا. بہت سخت انٹرویو تھا، حالات بڑے خراب ہو گئے تھے اس کمرے کے اندر. اس وقت ہمارا خیال تھا کہیں ہماری ڈی وی زی وہ نہ وہاں سے نکلنے دیں. اس میں انہوں نے تمام لوگوں کی موجودگی میں، اور بعض لوگ جو ہیں بعد میں کور کمانڈرز بھی بنے، ہمارے امپلائیز بھی اس وقت موجود تھے، کیمرہ ٹیم موجود تھی. انہوں نے کہا کہ آپ لوگوں نے ہمیں کہہ رہے تھے 12 مئی کی کوریج کو اس طریقے سے کر کے آپ نے ایم کیو ایم کی کمر جو ہے دیوار سے لگا دی اور پاکستان کی سلامتی کو خطرہ لاحق کر دیا ہے. تو ہم یہ تمام جوابات جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ نے دینے ہیں، جنرل پرویز مشرف نے دینے ہیں، ان تمام انٹیلیجنس ایجنسیز کے چیفز نے دینے ہیں یا کور کمانڈرز نے دینے ہیں جنہوں نے سپروائز کیا. دیکھیں آج کمال صاحب کی پریس کانفرنس جو ہے انہوں نے پبلکلی پریس کانفرنس تو کر دی، لیکن را سے متعلق جو شدید ترین الزامات ہیں وہ بنیادی طور پر، اور میں جنرل صاحب کی بات سے اتفاق کرتا ہوں، وہ ایک ریاستی لیول کی انویسٹیگیشن کا حصہ بننے چاہیے. لیکن کیا وہ ریاستی لیول کی انویسٹیگیشن یہاں پر ہوگی؟ کیونکہ اس کے نتائج بڑے پھر بھیانک ہیں، کیونکہ سب کو پھر معلوم ہو جائے گا کہ پروجیکٹ کا حصہ کون تھا، اس کے اندر کون انوالو تھا. لہٰذا وہ نہیں ہوگا، اور یہی کمال قائم خانی ورسز الطاف معاملہ چلتا رہے گا اور ہم اور آپ اسی بحث میں الجھے رہیں گے. یعنی کہ اگر فوج نے ماضی میں سب کچھ جانتے ہوئے بھی ملک کی سلامتی اور ایم کیو ایم کو
एक साथ नत्थी किया, इट्स वन एंड द सेम थिंग, नोइंग ऑल ऑफ दीज थिंग्स, और आज भी अगर ये फिर गेम खेली जा रही है, गारंटर बना जा रहा है, एक प्रॉब्लम से निकलने के लिए एक और सोल्यूशन अपनी तरफ से बनाई जा रही है, सो देन एट द एंड ऑफ द डे इस बात की क्या गारंटी है? सौलत मिर्जा का डेथ सेल में बैठ के जो पैगाम था उसका काशिफ कोई असर ना हो सका। NA 246 का इलेक्शन रिजल्ट भी हमारे सामने है। उसके बाद आपने देखा कि अब अगेन आजकल के इस सिनारियो के अंदर जब आपके जरदारी साहब वापस नहीं आ सक रहे, अल्ताफ हुसैन के ऊपर बैन लगा हुआ है उनकी स्पीचेस पे, उनकी तकरीर, पिक्चर्स, हर चीज़ के ऊपर, सो देयर इज़ अ स्टेटेड पोजीशन जो फौज एस्टैब्लिशमेंट ने ली हुई है। हाउ डू वी नो इवन इसका भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इट्स नॉट द लास्ट नेल इन द कॉफिन, इट्स जस्ट अनदर वन। देखिए ये तो एक और वो जब आप चेस खेलते हैं ना, चेस में बहुत सी मूव्स होती हैं, आप कहीं किसी एक जगह फंस जाते हैं, आप मूव अपनी बदल के किसी दूसरी तरफ से आते हैं, और पॉलिटिक्स इज एक्चुअली लाइक चेस। और मैं आई वोंट बी सरप्राइज्ड कि इसमें भी बहुत सी मूव हो रही है किसी एक इदारे की तरफ से या एस्टैब्लिशमेंट की तरफ से। लेकिन मेरी ये सरप्राइजिंग बात यह है कि हम सारे सरप्राइज हैं, या हम चाहते हैं कि इस मुल्क में एहतसाब हो। इस मुल्क में आज तक ये सारा इसलिए चलता रहा कि इस मुल्क में कभी एहतसाब ना हुआ है ना होगा। आपने सियासी जमातें खुद बनाई हैं, आपने उनको आगे चलाया है, आपने उनको अपनी मर्ज़ी के लिए इस्तेमाल किया है, कभी आपने 12 मई अपने फ़ायदे के लिए करवाया है। आपने कहा परवेज़ इलाई, असेंबली में बात हुई है, परवेज़ इलाई को कहा कि इफ्तिखार चौधरी के काफिले पे गोली चलाओ, 7 मई को वो नहीं चली, 5 मई को वो नहीं चली, 12 मई को आपने कराची में चलवा दी। से ये चीज़ें कोई नई तो नहीं पाकिस्तानी पॉलिटिक्स के साथ। अभी फ़ौज ने कौन कौन सी सियासी जमात के साथ क्या क्या ताल्लुकात बना के रखे, तलत साहब ज़्यादा बेहतर जानते हैं। 2002 के इलेक्शन की कहानियाँ किसी टाइम आप उनसे पूछिएगा, वो आपको बताएंगे कि किसने किसको कहाँ से जितवाया था और कौन कौन सी सियासी जमात बनाई गई। अगर हाइपोथेटिकली ये मान लिया जाए कि ये गारंटर हैं और पीछे इनके खड़े हैं, तो फिर क्या ये भी समझा जाए कि अब तहरीक इंसाफ में जो पहला कॉन्फिडेंस रिपोर्ट था अब उससे मायूस है एस्टैब्लिशमेंट कराची के अंदर? देखिए ये अगर तहरीक इंसाफ में कॉन्फिडेंस था भी, तहरीक इंसाफ ने तो कराची में किया ही कुछ नहीं है। तहरीक इंसाफ का 8 लाख 8.5 लाख वोट जिसका जिक्र आज मुस्तफ़ा कमाल ने किया, वो जितनी बड़ी सरप्राइज हम सारों के लिए थी, वो उतना ही बड़ा सरप्राइज PTI के लिए भी था कि उन्होंने तो कैंपेन ही नहीं की, एक जलसे के अलावा इमरान खान ने कुछ नहीं किया। अब अगर तो ये कोई कहे कि बैलेट स्टफिंग हुई है वहाँ जाके, वो एक अलग बात है। लेकिन कराची में जब मैं था इलेक्शंस के लिए तो बहुत से लोगों ने निकल के मुत्तहिदा के खिलाफ वोट डाले थे। बट यू नो अगेन दैट बीइंग सेड, अगर आप लार्जर एक पिक्चर की बात कर रहे हैं कि मैं कराची के वोट्स की बात कर रहा हूँ कि कराची में तो किसी ने काम ही नहीं किया, कराची में तो कराची तो हैंड ओवर कर दिया गया था मुत्तहिदा को कि एवरीवन थॉट मुत्तहिदा से हम जीत नहीं सकते। दैट बीइंग सेड, देखिए हम एक चीज़ को लेकर के इस्टेब्लिशमेंट का रोल हाँ है, करते आए हैं, करते रहेंगे। क्यों? क्योंकि आज तक किसी ने ना सवाल पूछा ना कोई जवाब देगा, आगे भी ऐसे चलना है। आई डोंट नो व्हाई दैट सरप्राइजिंग। आप अगर उन्होंने एक मोरा आज ये इस्तेमाल कर, अगर यू नो इफ़ वो लेकर आए हैं, उसको यहाँ खड़ा किया है, आई एम श्योर अगर काम कर गया तो ठीक, ना काम किया तो कल कुछ और करेंगे। नहीं अगर बिल्कुल सरप्राइजिंग नहीं है तो फिर तो कहीं ना कहीं तो फिर हकीकत है ना। MQM ने जो जवाब शिकवा अपना दिया है कि हमारे खिलाफ एक बार फिर वही काम है जो 92 से चला आ रहा है, उतनी ही हकीकत है जितनी मुत्तहिदा की मिलिटेंट विंग्स में हकीकत है, रॉ से ताल्लुकात में हकीकत है, उनके भत्ते, उनके फितराने, उनकी खाले, सारी एक ही चीज़ है ना। देखिए ये इल्जामात तो इस मामले में तो सभी नंगे हम सब जानते हैं। आप उसको इक्वेट जिस चीज़ से कर रहे हैं ना, ये मैं समझता हूँ बहुत ही इक्वेशन दुरुस्त नहीं है आपकी। बात यह है कि मुत्तहिदा ने अगर इल्ज़ाम लगाया कि ये मिसाल के तौर पे वो कह रहे हैं कि जी ये ला के इसको बिठाया है एस्टेब्लिशमेंट ने, चले आप मान लें, लेकिन अगर बिठाया है मान लें, क्या इल्ज़ामात और ये इक्वेट आप कर सकती हैं? जो इल्ज़ामात हैं वो इतने घनौने हैं कि उसकी तहकीकात आगे होनी चाहिए। तो जो आप कब से जानते हैं। अच्छा अब मैं कौन सी नई बात सुनी आज? नहीं नई बात नहीं है, लेकिन बात करवाने में कोई ऐसी नई बात मेरे सामने तो नहीं है। नहीं काशिफ आप बात सुने, देखें मैं ये कह रहा हूँ कि 92 से मुझे पता था, लेकिन हम साबित नहीं कर सके क्योंकि वो सबूत कन्फेशनल स्टेटमेंट होती है और जब लेके आते हैं तो इंडिविजुअल कहता है जी मुझे तो मार के इन्होंने करवाया। एक सेकंड मैं माफी चाहता हूँ सर, जनरल नसीर ब्रिगेडियर इम्तियाज ने कहा कि ये सब झूठ था। आपकी फौजी है, मैं कमांडर थे कराची के। बिल्कुल मैं ये चीज़ आपकी तस्लीम कर रहा हूँ कि उन्होंने ये कहा, मैं इसका भी जवाब देता हूँ। लेकिन एक चीज़ देखें, ये जो बातचीत आज कमाल कर रहा है, मुस्तफ़ा कमाल, ये उनका इंसाइडर है और ये पहली दफ़ा एक अंदर का आदमी आपको ये बता रहा है कि जब इस चीज़ का इंकशाफ हुआ कि रॉ के साथ इन्होंने लेन देन किया और ये सारी बातें हुई तो ये लोग मौजूद थे और वो जिन्होंने अनवर और तारिक मीर जो एक्चुअल मुलव्वस हैं इस चीज़ में, उन्होंने खुद आके बयान दिया, खुद बताया कि जी हम तो बोल ही नहीं सके, वहाँ पे एक डॉक्यूमेंट निकल दिया तो हम क्या छुपाते अपनी चीज़ों को। तो उसमें आपके MQM के कुछ लीडर्स, कुछ लोग मौजूद थे जिन्होंने ये सारी बात सुनी।
طلعت صاحب اگر آپ کے پاس ذوالفقار مرزا ہیں تو جاوید ہاشمی بھی ہیں تحریک انصاف سے, مصطفیٰ کمال اب آ گئے ہیں, یعنی کہ یہ ایک اصول کہ سچ اگر وقت پہ بولا جائے تو سچ لگتا ہے, مگر اگر اب کسی مختلف ٹائم پہ بولا جائے جو سیلف انٹرسٹ کو سرو کر رہا ہو تو پھر وہ پھر اپرچونسٹک کام لگتا ہے. کیا کس نے, اور آج فیڈرل جی میں یہ گزارش کروں گا کہ جو وسل بلوئرز ہیں ان کا ایک مخمصہ ہوتا ہے, ان کا ایک مسئلہ ہوتا ہے کہ جب یہ تمام معاملات اندر کے باہر لے آتے ہیں تو اس کے بعد ان کے پاس اسٹریٹجی نہیں ہوتی. ہمارا خیال ہے کہ شاید اب مصطفیٰ کمال کے پاس کوئی اسٹریٹجی اپنی ہے یا ان کی کوئی اسٹریٹجی بنانے والا ہے. اگر ان کی کوئی اسٹریٹجی بنانے والا ہے, اسٹیبلشمنٹ نے ان کو رستہ دکھایا ہوا ہے, تو اسٹیبلشمنٹ کا جو ریکارڈ ہے پاکستان میں اسٹریٹجی بنانے کا وہ بہت ہی خراب رہا ہے. اسٹیبلشمنٹ نے سونے کو بھی ہاتھ لگایا ہے تو اس کو مٹی کر دیا ہے, اور اس دوران اس نے بہت بڑے بڑے مسائل اس ملک کے لیے کھڑے بھی کیے ہیں, اور میں نام لینا نہیں چاہتا, ماضی کو آپ چھوڑ دیں. جو بڑا سوال اس وقت ہے کہ مصطفیٰ کمال ایک ایسے وقت پر کراچی کی سیاست میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے ہیں جب ایم کیو ایم الطاف حسین جیسے تمام مسائل کے باوجود لوکل باڈی سے لے کر قومی صوبائی اسمبلی سے لے کر قومی اسمبلی سے لے کر سینٹ کے اندر تک مکمل طور پر ویل انٹرنچڈ ہے. انہوں نے اپنا ووٹ بینک جو ہے وہ انڈورس کروایا. ہم اس بحث میں نہیں پڑھتے وہ ووٹ بینک کیسے انٹرنچ کروایا ہے, کسی کی نظر میں صحیح ہوگا, کسی کی نظر میں غلط ہوگا, لیکن اس نظام کا وہ ایک کلیدی حصہ ہے. اب آپ مجھے بتائیے کہ اگر مصطفیٰ کمال کے تمام الزامات درست ہیں تو اگلا مرحلہ کیا ہے؟ اگلا مرحلہ پھر یہی ہوگا کہ ہندوستان کے حوالے سے جو الزامات لگے ہیں آپ کو اس کو انویسٹیگیٹ کرنا ہوگا, آپ کی اس کے اوپر پروسیکیوٹیبل ایویڈنس لانا ہوگا. جو قتل و غارت گری کے حوالے سے الزامات لگے ہیں اس کے اوپر علیحدہ مقدمات کرنے ہوں گے. آپ سے مراد کیا ہے, کون کرے گا؟ طلعت صاحب کون کرے گا؟ وفاقی حکومت کو کرنا چاہیے. وفاقی حکومت جو ہے یہ ریاست کی سیکیورٹی کا معاملہ ہے. جنرل راحیل شریف اس کو ڈیل نہیں کریں گے, اس کو پرائم منسٹر آف پاکستان ڈیل کرے گا, اور ظاہر بعض ادارے جو ہیں ان کو اسسٹ کریں گے. کیا یہ ریاست یہ تمام کام کرنا چاہتی ہے؟ میں دوبارہ گزارش کروں گا کہ اگر مصطفیٰ کمال کے الزامات کے اندر لیگلی اتنی گنجائش ہوتی تو یہ الزامات بہت بڑے مقدمات کا حصہ بن کر ابھی تک عدالتوں کے سامنے رکھے جاتے, لیکن انہوں نے عدالتی رخ نہیں کیا, انہوں نے عوام کی عدالت کے اندر پچ کیا ہے. جس سے مراد کیا ہے, وہ بنیادی طور پر ایم کیو ایم کو پولیٹیکلی ایک سیٹ بیک دینا چاہتے ہیں. تو چیلنج کیا ہوا آنے والے دنوں میں؟ چیلنج کیا ہوا؟ کتنے لوگ مصطفیٰ کمال کے اور قائم خانی کے ساتھ کھڑے ہوں گے, کتنے لوگ ان کو جوائن کریں گے, وہ ان لوگوں کا کیلیبر کیا ہے؟ دیکھیں آج ایم کیو ایم کی طرف سے جو رسپانس آیا, اب جو مرضی کہہ لیں فاروق ستار صاحب کے بیان کے بارے میں یا نصرت صاحب کے بیان کے بارے میں, لیکن وہ بیان بڑا جچا تلا تھا. آج الطاف حسین نے اس پریس کانفرنس کو استعمال کرتے ہوئے اپنے اندر ووٹ آف کانفیڈنس رینیو کروایا ہے. تو کیا مصطفیٰ کمال کے پاس اگلے دنوں میں اس کا جواب ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تو اگر آپ نے امیڈیٹ تجزیہ کرنا ہے تو میرے خیال میں ہمیں اس کے اوپر فوکس کرنا ہوگا. ماضی میں آپ جائیں گے اسٹیبلشمنٹ والے معاملے کے اوپر جائیں گے تو وہ تو پھر معاملہ وہ اس کے اوپر 6 گھنٹے بحث کر سکتے ہیں. سر میں نے آپ سے ایک بڑا امپورٹنٹ سوال کرنا ہے, یعنی کہ ڈیتھ سیل سے سولت مرزا جس طرح اپیل کر رہا تھا ورکرز کو, وہ ان کے ساتھ ریزونیٹ نہیں ہوا. ایک عام آدمی, ایک عام بچہ جو قاتل بن جاتا ہے اس کو کس طرح ٹشو پیپر تھے اس کے سولت مرزا کے لفظ ٹشو پیپر کی طرح پھینک دیا. اٹ ڈڈ ناٹ ریزونیٹ. وائی ڈو یو تھنک اٹ ول ناؤ؟ مگر اس سے جواب دینے سے پہلے سر ہمارے ساتھ وہ ذوالفقار مرزا صاحب بھی موجود ہیں, داخلہ رہ چکے ہیں سندھ کے. مرزا صاحب السلام علیکم. السلام علیکم. مرزا صاحب آپ نے بھی سچ اپنے وقت پہ ہی بولا, اس لیے لوگوں نے, بہت سے لوگوں نے کہا کہ مفاد بھی ہے, پھر کچھ آگے جا کے بنا بھی نہیں. ابھی کیا گارنٹی ہے سر کہ یہ جو سب کچھ کہہ رہے ہیں مصطفیٰ کمال صاحب, اس کو سنجیدگی سے لیا جائے گا, اس پہ انکوائریز ہوں گی اور کسی نہ کسی یا کراچی کا مستقبل آگے تبدیل ہو جائے گا؟ تھینک یو ویری مچ. دیکھیں آپ مختلف اینکرز مختلف چینلز پہ یہ چیز مجھے کمپیئر کرتے ہیں اوروں سے. میں اپنے پاورفل پوزیشن پہ بیٹھا ہوا تھا جب میں نے ریزائن کیا اور میں بولا. باقی لوگ جو بولتے ہیں وہ مطلب ہسٹری ہو چکے ہوتے ہیں, اس کے بعد آ کے بولتے ہیں. تو میں اپنے پوزیشنز پاورفل چھوڑ کے اور میں بولا تھا, اور آج اللہ کا شکر ہے, اللہ کا میں بہت ہی شکر مند ہوں, اور میں صبح سے شکرانے کے نفل پڑھ چکا ہوں کافی سارے, کہ آج مجھے سچا ثابت کیا ہے. اور آج یہ خود اندر سے ایم کیو ایم کے لوگ اٹھ کے اور میری بات
जो है इंडोर्स कर रहे हैं। अच्छा मिर्जा साहब, एक बात बताइएगा, उनका कहना है कि रेमान मलिक को पता था सब कुछ, उसको ब्रीफिंग दी गई, सारी डॉक्यूमेंट्स दिखाई गई, दुबई में एक मीटिंग अरेंज हुई, फिर उन्होंने साथ ही अगले सांस में ये भी कहा कि मुझे नहीं मालूम अगर उन्होंने अपनी लीडरशिप को रेमान मलिक ने ये सारी चीजें कन्वे की कि नहीं की जरदारी साहब को। आपका इस पे क्या मानना है सर? यकीनन कन्वे की होंगी, ये सब हैंड एंड ग्लव थे। आसिफ जरदारी, अल्ताफ हुसैन, रहमान मलिक, ये सारे, इन सब पे एक्शन होना चाहिए, सिर्फ अल्ताफ हुसैन पे नहीं, आसिफ जरदारी पे भी होना चाहिए, और उसको भी ट्राई करना चाहिए ट्रीजन में। इन सबको मुल्क के खिलाफ एक बार तो उन्होंने बता दिया होगा, मैं बार बार बताता था, हमारे पास एविडेंस होती थी कि लंदन से फोन कॉल आती है और कराची में 40-50 लाशें गिरा दी जाती हैं। हमें रिडिक्यूल किया जाता था, माना नहीं जाता था। प्राइम मिनिस्टर को ऑफिशियली मैंने कैबिनेट मीटिंग में बताया ये चीज, बार बार चीफ मिनिस्टर को बताया, कैबिनेट मीटिंग में मैं सर ये तो हम सब जानते हैं, हमारी ऑफ द रेकॉर्ड डिस्कशंस भी मुशर्रफ साहब के साथ हो गई हैं कि उनको भी ये मालूम था मगर उनके पास ऑप्शंस नहीं थी। क्या आपकी टेन्योर के अंदर तब की एस्टैब्लिशमेंट जानती थी MQM और रॉ के जो ताल्लुकात है और फंड्स का लेना देना? यकीनन जानते थे, मैंने खुद बताया था। अच्छा, खुद मैंने सब जगहों पे बताया था, मैंने विद एविडेंस बताया था, आपको याद होगा। किसको बताया था आपने? चैनल पे मैंने प्राइम मिनिस्टर को बताया, मैंने प्रेसिडेंट को बताया, मैंने चीफ मिनिस्टर को बताया, मैंने एक लेटर मीडिया में भी सर DG ISI, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, कोर कमांडर कराची, कभी इन लोगों से आपने जाती तौर पे बात की? मैंने जाती तौर पे बात की, मैंने प्राइवेटली बात की, मैंने ऑफिशियल कैपेसिटी में एज मिनिस्टर कैबिनेट के अंदर बात की। इससे ज्यादा मैं क्या कर सकता था? आई थिंक कोर कमांडर ज़हीरुल इस्लाम थे तब, काशिफ जी। कोर कमांडर क्या जी DG ISI का फिर पूछे, वो कह रहे हैं कैबिनेट में मैंने बात की। क्या नहीं वो सर वो क्लैरिफाई कर दें, जनरल साहब कह रहे हैं आपने कैबिनेट में तो बात की मगर रिजवान अख्तर साहब आई बिलीव तब नहीं, रिजवान अख्तर साहब तो नहीं थे उस वक्त। अच्छा, उस वक्त ज़हीरुल इस्लाम थे, ही वाज उनसे बात नंबर 2, ही वाज इन इस्लामाबाद। उनसे मैंने बात की थी जब मैं वापस आया लंदन से, जब इन्होंने कहा कि पाकिस्तान टूटने का फैसला कर दिया है और आई एम विद दैट। तो सर आज ये बिकॉज वक्त की किल्लत है काशिफ, आज ये कह सकते हैं हम कि ये यानी कि अगर इन्होंने भी सबसे बात की तो अब इसमें इन्वेस्टिगेशन नहीं होने वाली, बिकॉज इधर इस इमाम में सब नंगे हैं। देखिए ये ना हम ये मामला पहली दफा डिस्कस करें, मिर्जा साहब ने एक और तरफ इशारा किया कि उन्होंने एक लेटर भी दिखाया था। हाँ, ये पहला मौका नहीं है। आपको याद होगा जब वो लंदन में तारिक मीर की टेस्टिमनी BBC की स्टोरी बाहर आई, हमने कहा जनाब देखो एविडेंस आ गया, उन्होंने ये किया हुआ को पिछले 10-15 साल 20 साल में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के पिछले 5-7 साल में जब से हमें थोड़ा सा हौसला आया कि हम MQM के साथ फटा करें, बहुत दफा ये बात हुई है, ये कभी नहीं होगा पाकिस्तान, आज तक तो नहीं हुआ। तो फिर व्हाट्स डिफरेंट तलब साहब, व्हाट इज डिफरेंट? आखिरी जुमला, अगर कुछ करना हो करने को ये केस बनाएं, इसको इन्वेस्टिगेट करें, इंक्वायरियां करें, इस तरह मामला हल होगा। आज भी इन्वेस्टिगेट नहीं हो रहा, आज फिर मुस्तफा कमाल साहब आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, करना होता। शुक्रिया तमाम मेहमानों का। इट्स आयरॉनिक कि आज ये गिला कर रही है कि मीडिया प्रोपेगेंडा उनके खिलाफ किया जा रहा है और मीडिया को एयर स्पेस दी जा रही है, जबकि वो वाहिद जमात थी इस मुल्क की जिसको घंटों एयर स्पेस दी जाती थी विदाउट अ क्वेश्चन। एड्स भी ड्रॉप किए जाते थे, सही वो फरमा रहे थे मुस्तफा कमाल साहब। बहुत से इधर सहाफ़ी मौजूद हैं जिनके अपने इदारों में न्यूज़ डेस्क पे डायरेक्ट कॉल आती थी और अहकाम दिए जाते थे। बहरहाल कल्ट पॉलिटिक्स, डेमाई गॉड बनाना, दुनिया में किसी को खुदा बना के जीना, ये हम देख रहे हैं कराची में आज भी जो MQM का जवाब शिकवा था उसमें यही दिखाई दिया। कब तक जारी रहेगा ये देखेंगे। आज के लिए इजाज़त दीजिए, गुड नाइट, अल्लाह हाफ़िज़।